बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज की हिट स्टोरी में हम दो हिट स्टोरीज़ पे बात करेंगे और ये दोनों हिट स्टोरीज़ पॉली क्लिनिक और पिम्स के हवाले से हैं। नाजरीन, जब कोरोना का बहरान अरूज पे था तो एक टीका एक्टिमरा मार्केट में आया जिसकी कीमत उस वक्त 55,000 रुपये थी। लेकिन जैसे जैसे कोरोना के मरीज़ बढ़ते गए इस टीके की मार्केट भी बढ़ती गई, इसकी कीमत भी बढ़ती गई और ये मार्केट में शार्ट होता चला गया। हत्ता कि हुकूमत ने यह ऐलान कर दिया कि एक्टिमरा जो है वो सिर्फ सरकारी अस्पतालों में पाया जाएगा। अब दिलचस्प काम यह हुआ कि पॉली क्लिनिक के एक स्टोर कीपर ने यह टीका चोरी छुपे 22 लाख रुपए में, यानी दो टीके 11 लाख रुपए का एक, दो टीके 22 लाख रुपए में फ़रोख्त कर दिए और इस पे एक ऑडिट पैरा आया है। ये भी एक स्टोरी है। और दूसरा, पिम्स में जो उनका कबाड़ खाना, जो कापर का एक ढेर लगा हुआ है, वो बजाय नीलाम के एक ग्रेड 19 का ऑफिसर जो है अपनी मन मर्जी से उसे फ़रोख्त किए जा रहा है। और एक ट्रक जो है उसकी सीसीटीवी वीडियो जो है वो पकड़ी गई जिसमें वो कबाड़ जो है वो लाद के फ़रोख्त किया गया और उसकी 40 लाख रुपया वसूल किया गया। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सेहत के रिपोर्टर जनाब ज़ियाद काजी साहब, इनसे हम जानेंगे। जनाब ज़ियाद काजी साहब, पहले तो ये बताइए कि एक्टिमरा वाला ये क्या किस्सा था? शुक्रिया मांगट साहब। ये जिस वक्त करोना बिल्कुल पीक पे था जून में, तो उस वक्त पंजाब गवर्नमेंट ने, फेडरल गवर्नमेंट ने एक्टिमरा इंजेक्शन जो है वो ट्राई किया इन मरीज़ों पे जो आईसीयू में इंतहाई निगहदाश्त में थे। ये सिर्फ उनको लगाया जाता था, गो कि ये करोना का इलाज नहीं था, लेकिन मार्केट में ये शार्ट हो गया। उस वक्त जिस तरह सना मुक्की एक नाम चला और लोगों ने उसको धड़ाधड़ इस्तेमाल किया, एक्टिमरा भी इसी तरह धड़ाधड़ लोगों ने इसका इस्तेमाल शुरू किया। उस वक्त जो ड्रेप है उसको ये ख़तरा लाक हो गया कि लोग इसको इस तरह यूज़ कर रहे हैं, हालांकि ये कोरोना का इलाज नहीं था। ये इंतहाई निगहदाश्त मरीज़ों को उस वक्त दिया जाता था जब उनको थोड़ा सा रिलीफ मिले बाज़ इन्फेक्शन में, कोरोना के इन्फेक्शन में नहीं, बाज़ इन्फेक्शन में। एक तजुर्बाती तौर पे था, वो सिर्फ सरकारी हॉस्पिटल्स को उस वक्त अलाउ किया गया और 20 टीके उस वक्त पॉली क्लिनिक आ गए। पॉली क्लिनिक में जो इन्होंने उस वक्त मार्केट में 55,000 कीमत थी, शार्टेज हो गई तो 11 लाख मार्केट में कीमत हो गई। निजी हॉस्पिटल में बाद में अवेलेबल नहीं थे तो वो बेचे गए निजी हॉस्पिटल में यूज़ होने के लिए 11 लाख रुपए का एक इंजेक्शन, जिसको 22 लाख में वो बेचा गया। बहरहाल इस पे बाद में इंक्वायरी कमेटी बैठ गई। इंक्वायरी कमेटी में भी ये साबित हो गया कि ये चोरी हुआ है। फिर ऑडिट पैरा आ गया जो अभी 2019-20 का ऑडिट पैरा था, उसमें उन्होंने ये कहा कि जो मुतलका स्टोर कीपर है जिन्होंने ये चोरी की है उनसे ये 22 लाख रुपए वसूल करके सरकारी ख़जाने में जमा करवाएं, बजाय इसके कि जो कमेटी ने चोरी साबित हो गई उस स्टोर कीपर के ख़िलाफ़ इंक्वायरी होती, उनका तबादला पॉली क्लिनिक से करवा दिया गया और उसको इधर से हटा दिया गया, लेकिन मामला वहीं का वहीं पड़ा रहा। तो मांगट साहब, इसमें सबसे अहम बात यह है कि जो डीईडी है इस वक्त फारूक अख्तर साहब, वो ख़ुद इस बात के इंक्वायरी के उस वक्त उनके पास आ गई वापस, बजाय इसके कि वो कार्रवाई करते और इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाते, लेकिन इसको दबा दिया गया। सबसे बड़ी वजह जो ये भी जो हो रहा है एक्टिमरा हो गया, इससे पहले भी आपके सामने करप्शन के वाक़यात पॉली क्लिनिक में सुप्रीम। नहीं, तो मैंने तो ये सुना है कि ये ऑडिट पैरा ख़त्म करवाने के लिए एक और स्टोर कीपर ने 10 लाख रुपए ले लिए, वो क्या वाक़या हुआ? बिल्कुल मांगट साहब, ये करप्शन पे करप्शन हुई। जो ऑडिट टीम आ गई अभी, तो उस ऑडिट टीम ने जब ये करप्शन पकड़ ली कि ये जो 22 लाख है ये तो ऑडिट पैर आ गया इस पे, एक और स्टोर कीपर ने कुछ जो प्राइवेट उनके नाम मिले ना ज़ियाद काजी साहब, जो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर थे उनसे पैसे लिए गए और 1 लाख 2 लाख रुपए इकट्ठे करके कि मैं ये ऑडिट पैरा आने ही नहीं दूंगा। 10 लाख रुपए जमा करवाए गए और वो 10 लाख रुपए वो स्टोर कीपर का गया। जहाँ तक नाम का ताल्लुक है, सारे जानते हैं कि कौन सा स्टोर कीपर था और किस स्टोर कीपर ने 10 लाख रुपए काए हैं,
لیکن ان کے خلاف تھا سب کو تو تب پتا ہو جب پوری قوم کو پتا ہو کہ فلاں سٹور کیپر نے 11 لاکھ کا ایک ٹکا بیچا، 22 لاکھ کے 2 بیچے، دوسرے سٹور کیپر نے 10 لاکھ روپے رشوت لے کے اور اس کو معاملے کو دبانے کی کوشش کی لیکن وہ نہ دبا سکا۔ اس کے علاوہ وہاں پہ ایک ٹھیکیدار کے 1.5 کروڑ روپے بھی ڈوب گئے، وہ کیا ماجرا ہوا؟ مانگڑ صاحب وہ ہوا یہ کہ جو مینٹیننس ہے، مینٹیننس جو ہے پی ڈبلیو ڈی کا کام ہے کہ وہ پولی کلینک میں مینٹیننس کرے۔ ان ٹھیکیداروں جو گورنمنٹ کنٹریکٹر ادھر ہے پولی کلینک میں تو وہ پی ڈبلیو ڈی کے ان کے نہیں ہیں، یہ ان کے اپنے جو جسٹ اس پہ کام کرتے ہیں کہ کوٹیشن پہ کام کرتے ہیں یا جو ان کے اور کام ہوتے ہیں جو دوائیوں کی سرجری کے سامان کی ان کے کنٹریکٹر ہیں۔ ابھی اس میں گورکھ دھندا یہ ہو رہا ہے کہ پی ڈبلیو ڈی کے نالج میں لائے بغیر انہوں نے 2 کروڑ 3 کروڑ کے کام کروائے۔ پھر جب آڈٹ پیرا یہ آیا کہ یہ کام کس طرح آپ نے کیا، یہ تو پی ڈبلیو ڈی کا کام ہے اور آپ نے اس کو پرائیویٹ کنٹریکٹر سے کروایا، حالانکہ 20 ملازمین موجود ہیں پولی کلینک میں پی ڈبلیو ڈی کے جو روزانہ آتے ہیں اور بیٹھتے ہیں لیکن ان کو کانوں کان خبر ہی نہیں ہوتی اور یہاں سے جو ہے وہ کام کروا دیا جاتا ہے، جس میں یہ انتظامیہ بھی ملوث ہے، سٹور کیپر بھی ملوث ہے ان معاملات میں، اور یہ سارا گورکھ دھندا۔ ناظرین یہ پولی کلینک کی چھوٹی سی کہانی تھی۔ اب آئیے پیمز کی طرف، جہاں کباڑ جو ہے گریڈ 19 کا آفیسر جو ہے وہ ٹرک کے ٹرک جو ہے وہاں سے بیچ رہا ہے، 40 لاکھ روپے کا کباڑ جو ہے اس کا خیال ہے کسی کو نہیں پتا، لیکن کیمرے کی آنکھ نے اس کو محفوظ کیا، جو ہم آپ کو دکھائیں گے، اس کی تصویر بھی دکھائیں گے۔ زیاد قاضی صاحب وہ کیا معاملہ ہوا جو کباڑ بیچا گیا ہے پیمز سے؟ پیمز میں کئی سالوں سے اے سی جو ان کا پلانٹ ہے وہ خراب ہے کئی سالوں سے۔ اس میں یہ ہوا تھا مانگڑ صاحب کے نئی او پی ڈی کی تزئین و آرائش ہو رہی تھی، پرانے ایمرجنسی کی کچھ ہو چکی ہے کچھ باقی ہے، جن کا سامان جو ہے وہ نکالا گیا اور باہر جدھر نیشنل بینک ہے ادھر اس کے سامنے اس کو رکھا گیا پیمز میں۔ راتوں رات یہ ہوا کہ اس کے جو اے سی پلانٹ کے جو پائپ تھے جو کاپر کے ہوتے ہیں، کاپر مارکیٹ میں بڑا مہنگا بکا جاتا ہے، بڑے سائز کا شیزور، ایک تو شیزور چھوٹا ٹرک ہوتا ہے، بڑے سائز کا ٹرک لایا گیا اور اس میں وہ پائپیں رکھ دی گئی جو کم و بیش 40 سے 45 لاکھ کی اس کی مارکیٹ ویلیو تھی، اور اس کو لے جایا گیا پیمز سے۔ اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ تو کسی کا گھر نہیں ہے، نہ سیکیورٹی موجود ہے، سیکیورٹی گارڈ موجود ہوتے ہیں 24 گھنٹے، ٹرک آیا وہ سامان لے کے گیا۔ جب یہ خبریں میڈیا میں آئی تو پھر اس کے خلاف انکوائری کمیٹی بیٹھ گئی۔ انکوائری کمیٹی نے جب سارا کچھ یہ سی سی ٹی وی کیمرہ سے تصویریں لی، ابھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہے کہ وہ ٹرک میں کس طرح سامان لاد کے باہر پیمز کے لے جایا جا رہا ہے۔ انکوائری کمیٹی جب بیٹھ گئی تو اس میں نیچے سے لے کر گریڈ 19 تک کے افسران جو ہیں وہ ملوث پائے گئے، لیکن چونکہ مانگڑ صاحب 19 گریڈ کے افسر کے خلاف جو کمیٹی بیٹھی تھی وہ اس کے خلاف انکوائری نہیں کر سکتی۔ میری اطلاعات کے مطابق جو کمیٹی رپورٹ پیش کی گئی ہے انتظامیہ کو، اب وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی سے 20 اور 21 گریڈ کے افسر کو مانگ رہے تاکہ وہ گریڈ 19 کے اس افسر کے خلاف انکوائری کمیٹی اس پہ کارروائی کرے۔ بہت شکریہ جناب زیاد قاضی صاحب۔ ناظرین جیسا کہ آپ نے سنا اور آپ جانتے بھی ہیں کہ پاکستان میں گریڈ 1 سے لے کے گریڈ 22 تک کے ٹھگ موجود ہیں۔ وفاقی حکومت کو، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو، ہمارے وزیر اعظم جناب عمران خان کو چاہیے کہ وہ ان سرکاری اداروں میں بیٹھے ہوئے ٹھگوں کے لیے ان کے گریڈوں کے ساتھ جن کے اوپر کرپشن ثابت ہو چکی ہے، مثال کے طور پر ایک کلرک ہے، اس کا گریڈ اگر 9 ہے تو لکھا جائے گریڈ 9 کا ٹھگ، گریڈ 12 کا ٹھگ، گریڈ 14 کا ٹھگ، گریڈ 19 کا ٹھگ، گریڈ 21 کا ٹھگ اور گریڈ 22 کا ٹھگ۔ اگر ان کے ساتھ ٹھگ کا لفظ لگ گیا تو مجھے امید ہے کہ یہ کرپشن سے شاید توبہ کر جائیں، ادروائز تو کوئی چانس نہیں۔ ایک ٹھگ نے گریڈ 14 کے سٹور کیپر نے جو مریضوں کے لیے 20 ٹیکے آئے ایکٹیمرا وہ اٹھا کے اس نے بیچ دیے، اور اب ادھر ایک گریڈ 19 کا ٹھگ جو ہے وہ کباڑ اٹھا کے بیچ رہا ہے۔ ناظرین ان دونوں سٹوریوں کے ساتھ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔